اللہ सुब्हानहू तआला ने ग़िज़ा के अंदर ही इलाज भी रखा है, यानी ग़िज़ा सिर्फ हमारी भूख मिटाने के लिए नहीं है, सिर्फ एनर्जी देने के लिए नहीं है, बल्कि उसके साथ साथ हमारा इलाज भी। तो जब आप कभी बीमार हो और कुछ खाने लगे और समझ ना आए कि खाना चाहिए नहीं, तो दुआ कर लिया करें कि अल्लाह ताला इसको मेरे लिए ग़िज़ा और दवा दोनों ही बना। ठीक है, तो कोई भी फूड आपके लिए ग़िज़ा भी है और इलाज भी है, क्योंकि हम तो अपनी ख्वाहिशात के पीछे चलते हैं ना, या फिर शुबहात का शिकार होते हैं। ऐसी बातें बनी हुई, इनकी कोई हकीकत नहीं। फिर जब जिंदगी का एक वक्त आता है जब हमारा जिस्म जो बहुत ज्यादा उसमें टॉक्सिन्स हो जाते हैं, वो गलत ग़िज़ा खा खा के जब वो अपने असरात छोड़ने लगता है, तो फिर हम कहते हैं अच्छा चलो परहेज ही कर लेते हैं। तो पहले से अगर कर लें तो ज्यादा बेहतर है। ठीक है, तो अगर मैं आप सबको ये होमवर्क दे दूं कि अपना ब्लड ग्रुप जाने और इस इल्म को मजीद थोड़ा सा हासिल करें, तो इट्स इंटरेस्टिंग और इससे फायदा होता है। पहली बात या पहला उसूल कुलिया कायदा यह है कि सेहत को नुकसान देने वाली ग़िज़ा से परहेज करें। महमूद बिन लबीद रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला अपने बंदे को जिससे वो मोहब्बत करता हो दुनिया से इसी तरह बचाता है जैसे तुम लोग अपने मरीज को खाने पीने से बचाते, और खाने की सूरत में तुम्हें उसकी तबीयत खराब होने का अंदेशा होता है। अच्छा, कुछ चीजों की एलर्जी तो बहुत मामूली होती है, लेकिन कुछ बहुत सीवियर भी होती, तो उसका भी आपको पता होना चाहिए, और जिससे एक दफा नुकसान हो जाए दोबारा उस रास्ते पे न जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला किसी बंदे से मोहब्बत करते हैं तो उसे दुनिया से इस तरह रोकते हैं जिस तरह तुम में से कोई अपने मरीज को पानी से रोकता है। बाज बीमारियों में पानी पीना नुकसानदेह होता है, किसी को मालूम है? मालूम है आपको ये बात? कुछ अरसे से एक मेल और एक टोटका ऐसा हर एक को सर्कुलेट किया जाता है जिसमें पानी पीने के फवायद बताए जाते हैं, और कहा जाता है कि 6 गिलास और 8 गिलास और 1.5 लीटर और इतना पानी तो सवेरे पी लें और फिर इतना पिए और इतना पिए। ये नुस्खा भी सबको सूट नहीं करता, क्योंकि कुछ बीमारियों में ज्यादा पानी पीना नुकसानदेह है। कुछ है अंदाजा आपको वो कौन सी बीमारी हो सकती? किडनी रिलेटेड, क्योंकि बाज लोगों की किडनीज वीक होती हैं, पूरी तरह फंक्शन नहीं करती। जब आप एक्स्ट्रा पानी पी जाते हैं तो उनको काम करने में दिक्कत पेश आती और वो नुकसानदेह होती। कुछ बीमारी ऐसी थी जिसमें सिर्फ सिप पानी दिया जाता है। बाज़ औक़ात मरीज को पानी दिया भी नहीं जाता, सिर्फ ठंडी बर्फ को लेके उसको कहा जाता है कि अपने जबान पे लगा ले, कि पानी नुकसानदेह है उसके लिए। यस, वो कहती है मेरी खाला को 24 घंटों में 1 कप पानी पीने की इजाजत है। अब अगर वो इसी तरह को टोटका पढ़ के तो 1.5 लीटर पी बैठे, तो ये पानी जो जिंदगी की सोर्स है उसी इंसान के लिए नुकसानदेह। तो ये ठीक है, ये एक्सट्रीम केसेस में होता है, लेकिन वैसे भी हर चीज के अंदर इतदाल जरूरी है। कुछ अरसे तक तो ये थेरेपीज आपको काम देंगी, कुछ अरसे के बाद फिर वो आपके लिए उल्टा मुश्किल का सबब बनेगी। एक और चीज ये है कि जब पानी पिए मसलन, तो एकदम उंडेले नहीं, उंडेलने से परहेज करें। मसनून तरीका क्या है? 3 सांस में पीना, और उसको भी जैसे घूंट घूंट पीते हैं, यानी जैसे खा के पीते हैं, इस तरह पिए। ठीक, एक होता हम तेजी से पी जाते हैं, तेजी से नहीं पी, राइट, घूंट घूंट करके, यानी ये नहीं कि आपके होंठों से हलक में जा पड़े, टैप खुल गया और वो डायरेक्ट वहां जाए, यानी कि आपकी जबान और आपका मुंह जो है उसका मजा चखे। इस तरह पीना ज्यादा फायदेमंद है। लेकिन हम लोग हर वक्त जल्दी में होते हैं ना, हम कहते हैं जल्दी से ये काम कर लें, जल्दी से वो कर लें, और फिर बस कुछ और करें। तो है फरमाते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ, आपके सामने रोटी और खुश्क खजूर थी, रोटी और खुश्क खजूर जैसे छुहारे होते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीब हो जाओ और खाओ। मैं खुश्क खजूरें खाने लगा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम खुश्क खजूरें खा रहे हो हालांकि तुम्हारी आंख दुख रही है, यानी इस मरज में खुश्क खजूर ठीक नहीं। मैंने अर्ज किया कि मैं दूसरी तरफ से चबा रहा हूँ, जो आंख दुख रही है उसकी तरफ से नहीं। इस जवाब पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए। खाने के लिए हम सब कोई ना कोई रीजन तलाश कर लेते हैं, ठीक है। इससे क्या पता चलता है? परहेज की बात समझ आती है। बीमारी में खास तौर पर परहेज, जो चीज नुकसानदेह हो वो ना इस्तेमाल की जाए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो जो भी इल्म था वो वही के जरिए था, ठीक है, तो इसलिए उन चीजों को तो हम एज इट इज ले सकते। फिर बिला वजह की दवाइयों से परहेज। कुछ लोगों को दवाइयाँ खाने का शौक होता है, तस्कीन होती है उनको दवा खा के। अच्छा, कुछ बच्चों में भी ये मिजाज पाया जाता है, को बड़े शौक से दवा खाते, जहाँ कहीं कोई दवा देखते हैं वो खाने के लिए मांगते हैं, क्योंकि अब कई तरह के फ्लेवर भी शामिल कर दिए गए दवाओं में। कोई वो सिरप पी जाएंगे, कोई गोलियां खा जाएंगे, तो अक्सर ये मसले रहते हैं छोटे बच्चों के साथ। कुछ बच्चे, उनको बहुत मुश्किल होती है दवा पिलाने में, वो नहीं पीते, उनके भी मिजाज फर्क होते हैं। तो छोटी छोटी तकलीफ में फौरन दवा नहीं लेनी चाहिए। पहली चीज ये है कि ग़िज़ा से इलाज करें, परहेज से काम लें, और अगर नहीं इलाज हो रहा, नहीं तकलीफ ठीक हो रही, तो दवा लें, और वो भी जरूरत की लें, और कसरत से परहेज करें। जी।
اکبر. کیونکہ میں نے ایک ڈاکٹر سے پوچھا، انہوں نے مجھے کوئی دوا ریکمینڈ کی تو میں نے کہا اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں. وہ کہنے لگے ٹو بی ویری آنےسٹ، ہر دوا کے سائیڈ افیکٹس ہیں. یعنی کوئی اگر یہ کہے بھی نا کہ اس کے کوئی سائیڈ افیکٹس نہیں تو یہ ماننے کی بات نہیں، ہر دوا کے، کیونکہ دوا ہے نا. اور خصوصاً ہماری دوائیاں جو بنتی ہیں سب اسٹینڈرڈ بھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ جو کیمیکلز اس میں ہوتے ہیں اور جو پروسیسڈ ہوتی ہیں بہت زیادہ. ایک تو ہوتا نا کہ کوئی جڑی بوٹیاں ہیں یا کوئی غذا ہی سے ملتی جلتی دوائیں، اور ایک یہ ہے کہ ان کو اتنے پروسیسز سے گزارا جاتا ہے اور اس میں کلر شامل کر لیے جاتے ہیں کہ ان کے سائیڈ افیکٹس ہوتے ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہر دوا زہر ہے یا عنقریب زہر بن جائے گی، کیونکہ جب اس کی کثرت ہو جائے گی، زیادہ وہ آپ کے جسم میں اس کی کوانٹٹی ہو جائے گی تو وہ زہر بنی. جب دوا چھوڑے بھی تو سٹیپ بائی سٹیپ چھوڑے، ایک دم نہیں چھوڑے. حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں کہ بعض اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوکھ میں درد ہوتا اور بہت شدید ہو جاتا. ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ درد شروع ہوا اور اتنا شدید ہوا کہ آپ پر بے ہوشی طاری ہو گئی. ہمیں اندیشہ ستانے لگا، لوگ بھی خوف زدہ ہو گئے، اور ہمارے خیال کے مطابق آپ کو ذات الجم کی شکایت تھی، نمونیا جس کو بولتے ہیں. چنانچہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ میں دوا ٹپکا دی جس سے آپ کی وہ کیفیت ختم ہوئی. طبیعت کچھ سنبھلی تو آپ کو اندازہ ہو گیا کہ آپ کے منہ میں دوا ڈالی گئی ہے. آپ نے اس کا اثر محسوس کیا. آپ نے فرمایا تمہارا خیال یہ ہے کہ اللہ عز و جل نے مجھ پر اس بیماری کو مسلط کیا، حالانکہ اللہ اسے مجھ پر کبھی بھی مسلط نہیں کرے گا. اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، گھر میں میرے چچا کے علاوہ کوئی آدمی ایسا نہ رہے جس کے منہ میں دوائی نہ ڈالی جائے. یعنی ان سب نے مل کے میرے منہ میں ڈالی ہے، اب ان کے منہ میں بھی ڈالی جائے. ٹھیک، یعنی حتیٰ کہ کوئی شخص بے ہوش ہو یا بعض امراض ایسے ہیں کہ اس میں دوا دینے سے پہلے اس سے پوچھ لینا چاہیے. اس لیے بہت سے ڈاکٹر سائن لیتے ہیں کہ آپ راضی ہیں اس پر. خصوصاً سرجریز میں تو آپ دیکھیں کہ سگنیچر کرنے پڑتے ہیں اور ڈسکلیمرز ہوتے ہیں کہ ہم ذمہ دار نہیں ہیں. ٹھیک ہے، ہم آپ کی مدد کرنا چاہتے ہیں لیکن اگر کچھ ہو گیا تو آپ خود ہی ذمہ دار ہیں. پہلا پوائنٹ کیا ہے؟ پرہیز علاج سے بہتر ہے. دوسرا، بلا ضرورت دوا سے اجتناب. ایک اور چیز یاد رکھیے، جب کسی بھی دوا کے کھانے سے کوئی ریئیکشن فیل ہو رہا آپ کے جسم کے اندر کوئی چیز ایسی محسوس ہو رہی یا اسکن پہ یا کسی بھی طرح، تو فوری طور پر پھر مزید کنسلٹ کر لینا چاہیے. پھر موسموں کے اثرات کا خیال رکھنا چاہیے. سخت سردی اور سخت گرمی کے منفی اثرات سے بچنے کے لیے ہر ممکن احتیاط اور پرہیز، گھر، لباس، خوراک، تمام چیزیں موسم کے تقاضوں اور ضروریات کے مطابق ہوں. یعنی پرہیز صرف کھانے کا نہیں بلکہ انوائرنمنٹ کو بھی اپنے حسب حال کرنا چاہیے. بہت زیادہ کمفرٹیبل بھی نہ ہو کہ انسان سونے لگ جائے اور ایسا بھی نہ ہو کہ بیمار پڑ جائے. کچھ لوگ اتنی ہیٹنگ کر لیتے ہیں اس سے بھی نقصان ہوتا ہے، اور کچھ لوگ جو ہے وہ جرسی کے بغیر باہر نکل جاتے ہیں اور بیمار ہو کے واپس لوٹتے ہیں، تو وہ بھی ٹھیک نہیں. احتیاط بہتر ہے، اعتدال بہتر ہے. ہر شخص کو اپنے مزاج کو، اپنے جسم کو، اپنی ضروریات کو خود بھی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس میں بھیڑ چال نہیں کام دے گی کہ وہ یہ کر رہا ہے تو میں بھی، اس نے کچھ نہیں پہنا ہوا تو میں کیوں پہنتا ہوں. تو کسی کی نقالی مت کریں، اپنے مزاج اور اپنے بدن کو سمجھے کہ وہ کیا چاہتا ہے. اب اس میں آپ دیکھیے جیسے موسموں کے اثرات کی بات کی نا، تو سردی سے بچیے جب سردی زیادہ ہو، گرمی سے بچیے جب گرمی زیادہ. اسی طرح اگر بہار کے موسم میں آپ کو کسی خاص پودے سے الرجی ہے یا اور کوئی چیز سوٹ نہیں کرتی تو اس سے بھی بچنے کی ضرورت ہے. پھر وبائی اور متعدی امراض. متعدی کس کو کہتے ہیں؟ کنٹیجیس، جو دوسرے کو لگ جائے. جیسے فعل لازم اور فعل متعدی ہوتا ہے. متعدی کون سا ہوتا ہے؟ جو مفعول طلب کرتا ہے. تو اسی طرح متعدی بیماری وہ ہوتی ہے کہ جو ایک سے آگے دوسرے کو جا پہنچتی. امراض پھیلنے کے موسموں خصوصاً برسات اور گرمی میں خصوصی حفاظتی تدابیر کرنا، مثلا پانی کے ذخائر صاف رکھنا، رہائشی علاقوں کے آس پاس مچھروں، مکھیوں اور دیگر کیڑے مکوڑوں کی امکانی افزائش کی روک تھام کے لیے ادویات وغیرہ چھڑکنے کا انتظام کرنا، اور اپنے تمام گرد و پیش کو حفظان صحت کے اصولوں کے مطابق ڈھالنا. گلے سڑے یا پہلے سے کاٹ کر رکھے ہوئے پھل یا سبزیاں کھانے سے پرہیز کرنا. یہ ساری چیزیں اس میں آ جاتی ہیں. یہاں پر حفاظتی ٹیکوں کی بات کی گئی ہے جس کے میں پرسنلی سخت خلاف ہوں. اس لیے میں کسی کو بھی یہ مشورہ نہیں دیتی کہ وہ بچوں کو یا بڑوں کو حفاظتی ٹیکے لگوائیں. کئی لوگ فلو شاٹس لیتے رہتے ہیں اور بعض لوگ بچوں کو جو حفاظتی ٹیکے لگواتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس میں شفا ہے. اگر آپ اس پر تھوڑی سی ریسرچ کریں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یہ بذات خود بچوں کے اندر کتنی ڈسیبلٹیز پیدا کر دیتے ہیں.